औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह शोरा मेरे सामने है और सूरह शोरा की आयत नंबर 1 से आज शुरू कर रहे हैं। तारफ़ इसका कल गुजर चुका और सूरह शोरा मक्की सूरत और हुरूफ़ मुक़त्तियात से शुरू हो रही है। हुरूफ़ मुक़त्तियात की मुकम्मल तफसीर सूरह बकरा और सूरह मरियम में और एक आध और सूरत में मुकम्मल तफसील मैंने बयान की है वहाँ, और कल भी मुख्तसर इसकी तारीफ़ और की मैंने, लेकिन मुख्तसरन, क्योंकि बार बार एक ही चीज़ को रिपीट करना मकसद नहीं होता। और आज भी हुरूफ़ मुक़त्तियात गिन रही तासीन मीम, इसका तर्जुमा इसी तरह करेंगे, ट्रांसलेट इसी तरह करेंगे इसको। और इसके बारे में एक बात जो बार बार मैं कहना चाहती हूँ वो ये है कि इसके बारे में हमारा ईमान होना चाहिए इस पर कि जो भी है हक़ और सच है और अल्लाह की तरफ से नाज़िल करदा है, और इसका मतलब मानी हमें नहीं पता। अगर कोई बंदा ये कहता है किसी वली, किसी बुज़ुर्ग, किसी पीर फ़कीर को पता है तो वो बहुत बड़ी गलतफ़हमी है। तासीन मीम। उसके बाद किताब की आयात का तारुफ़ करवाया गया। आयात का तारुफ़ इसलिए करवाया गया कि कुफ़ार मक्का का एक ये एतराज़ था कि कुरान पाक मुकम्मल सूरत में, किताब की सूरत में नाज़िल क्यों नहीं हुआ। ये इसका अपना बनाया हुआ कलाम है और ये अपने कलाम को अल्लाह से मंसूब करके इसको किताब का नाम दे रहा है, कुरान कहता है। हालांकि अगर ऐसा होता तो अल्लाह तबारक व तआला फ़रिश्ते के ज़रिए किताब भेज देते, हमारी नज़र में आ जाती, हम उसको देख लेते, हम उसको समझ लेते, तो फिर हमें यकीन आ जाता, या फ़रिश्ता ही उसको समझा देता, यही रह गया था। बहुत सारे एतराज़ात पीछे ज़िक्र हो चुके हैं जो उन्होंने किए। इसमें भी वही ज़िक्र हो रहा है कि ये आयात हैं, ये शेर नहीं है। चूँकि सूरत का नाम शोरा है, शेर से मंसूब है, शायर की जमा शोरा है। और कुफ़ार मक्का का ये ख्याल था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नऊज़ुबिल्लाह शायरी कर रहे हैं या दूसरे लोगों के शेर को लेके हमारे सामने या एक मजमे के सामने बयान करते हैं और उसको किताब का नाम दे रहे हैं और ये कह रहे हैं कि अल्लाह की तरफ से नाज़िल करता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शायर, मजनून और पागल, दीवाना और इस तरह के अलक़ाबात भी देते थे और इसी तरह किताब को भी इन्हीं अलक़ाबात से नवाजते थे और ये कह रहे, मानने को तैयार नहीं थे कि ये आयात हैं, अल्लाह की तरफ से नाज़िल करदा हैं या ये कोई किताब है बाकायदा। सॉरी किताब को अल्लाह तबारक व तआला ने तारीफ़ करते हुए किताब मुबीन फरमाया। किताब मुबीन का मतलब है वाज़े, रोशन और वो चीज़ जो क्लियर हो, जिसमें किसी किस्म का डाउट, शक ना पाया जाए, जिसमें किसी किस्म की बारीकी और पेचीदगी न हो, जो रोज़े रोशन की तरह आया हो, जिसको समझने में कोई प्रॉब्लम, मुश्किल ना पेश आए, जिसमें मुबालगा अमेज़ी न हो, उसको कहते हैं मुबीन। तो इस किताब को अल किताब कहा गया। अल किताब फरमा के क्या इस किताब को ख़ास कर दिया गया। किताब का मानी होता है लिखी हुई कोई चीज़, अल किताब का मानी ख़ास लिखी हुई चीज़, यानी कि ये अल किताब है, किताब नहीं है। कुरान पाक है, ख़ास किताब है और ख़ास इल्हामी किताब है जो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से नाज़िल करदा है और ये रोज़े रोशन की तरह आया है और अरबियों के लिए खुसूसन नाज़िल फरमाई गई, अरबियों की डिमांड पे। तो अरबियों के लिए अरबी में नाज़िल की गई, इसलिए वाज़े और रोशन है और समझने के लिए आसान है। इसके मानी आसान के भी किए जाते हैं। अरबियों के, हमारे लिए तो चूँकि मुश्किल है, अरबियों के लिए नाज़िल की गई, अरबियों से ख़िताब है अल्लाह तबारक व तआला से का। और अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं कि ये बहुत वाज़े और रोशन है, इसमें किसी किस्म का इबहाम नहीं पाया जाता। ये वो किताब है और ये किताब अल्लाह की तरफ से नाज़िल करदा है और अल्लाह तबारक व तआला के पास लिखी हुई, मरतब की हुई पड़ी हुई। अच्छा, ये भी है किताब का मानी मरतब की हुई चीज़ भी है, तरतीब दी हुई, लिखी हुई चीज़ नहीं। लिखा हुआ एक पेपर, एक कागज़ भी हो सकता है, एक सफ़ा भी हो सकता है, चंद एक को मिला दे उसको सहीफ़े का नाम दिया गया, जैसे कि पिछले अंबिया कराम पर सहीफ़े नाज़िल हुए। लेकिन किताब
اس کو کہتے ہیں جو لکھی ہوئی ہو باقاعدہ اور بہت زیادہ تعداد میں اس میں صفحے ہوں اور پیجز ہوں اور اس کو باقاعدہ مرتب کیا گیا ہو، ترتیب دیا گیا ہو، اور اس کتاب میں وہ ساری چیزیں پائی جاتی ہیں کتاب، اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں لکھی ہوئی موجود ہے۔ اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس لکھی ہوئی کیوں نہیں آ رہی یا ہم کیوں نہیں دیکھ رہے اس کو، پہلے انبیاء کرام تو لکھی ہوئی کتابیں لائے تھے۔ یہ مختلف اعتراضات تھے، نہ ماننے کے 100 بہانے، سو نہیں مان رہے تھے۔ نہ ماننے کی وجہ تھی کہ وہ اولاد اسحاق میں سے سارے پیغمبر آئے تھے اور وہ آخری نبی کا بھی اسی میں منتظر تھے کہ اسی نسل میں سے آئے گا، لیکن پے در پہ پیغمبروں کی ناقدری کرنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اولاد اسحاق سے نبوت کا منصب چھین کے اولاد اسماعیل میں دے دیا۔ دونوں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے تھے، سو یہ بات ان کو گوارا نہیں تھی، اس لیے وہ اس سے انکار کر رہے تھے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا صادق اور امین ہونا مانتے تھے اور سچا مانتے تھے، اور کتاب کو بھی سمجھتے تھے جو علماء کرام جو الہامی کتابوں والے پہلے گزر چکے ہیں، جن پر پہلے الہامی کتابیں نازل ہوئی، ان کے لیے خوشخبریاں آ چکی تھی، وہ مانتے تھے، لیکن ضد کی وجہ سے بغیم بینہم، آپس میں ضد کی وجہ سے انکار کیے جا رہے تھے۔ یہاں فرمایا کہ تلک آیات، یہ آیات ہیں، یہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ، یہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی آپ لوگ سن رہے ہیں، اہل عرب سے خطاب ہے، مشرکوں سے، کفار سے، یہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی آپ سن رہے ہیں، یہ اشعار نہیں، یہ آیات ہیں۔ اشعار کسی انسان کا، کسی بندے کا کلام ہوتا ہے، اور آیات اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نازل کردہ الہامی ہوتی ہیں، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نازل کردہ ہوتی ہے۔ سو ان آیات کو جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے تھے اور کفار ان کو اشعار کہہ رہے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی بات کو ریجیکٹ کرتے ہوئے فرمایا کہ آیات ہیں، تلک الآیات، یہ آیات ہیں، اور یہ آیات اس کتاب کی ہیں جو روز روشن کی طرح عیاں ہیں، جو سادہ ہے، جو واضح ہے اور جو سمجھنے میں آسان ہے، یعنی کہ قرآن پاک۔ قرآن پاک اللہ تبارک و تعالیٰ نے عربیوں کے لیے نازل فرمایا، اس سے پہلے اور امت مسلمہ اب جتنی بھی ہے قیامت تک کے لوگوں کے لیے ہے، اس کے بعد کوئی کتاب نہیں آئے گی۔ اس سے پہلے 4 الہامی کتابیں اتری، توریت، انجیل اور زبور، وقتاً ٹائملی تھیں ساری، اور شارٹ ٹائم کے لیے پیغمبروں پر، موسیٰ علیہ السلام پر توریت اتری، عیسیٰ علیہ السلام پر انجیل، اور حضرت داؤد علیہ السلام پر زبور اتری، سو وہ وقتی تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کو ہمیشہ کے لیے، یعنی قیامت تک کے لیے فرما دیا کہ یہ رہے گی، یہ کتاب رہے گی، اس کے پڑھنے والے رہیں گے اور اس پر ایمان لانے والے رہیں گے، اس کو جاری رکھیں گے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی حفاظت کا ذمہ خود لیا۔ فرمایا کہ نزلنا ذکر ونحن لہ حافظون، ہم نے قرآن کو اتارا، ہم اس کے محافظ ہیں، قیامت تک حفاظت۔ جو چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کی حفاظت میں آ گئی وہ کبھی ضائع نہیں ہوتی۔ اور پھر یہ بھی کہ اللہ غالب ہے اور اپنے کلام کو غالب کرتا رہے گا۔ یہ قرآن پاک کی اور ان آیات کی، جن کو کفار نے اشعار کہا، اس کی وضاحت، اور پھر اس کتاب کی وضاحت جس کی یہ آیات ہیں، اس کی وضاحت کی گئی۔ قرآن سمجھے، دیکھے، سمجھے اور سبسکرائب کرے اور صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم، تعاون علی البر والتقویٰ، نیکی اور بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے سے تعاون کریں، سو تعاون کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور شیئر کریں اور صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں۔ اللہ حافظ۔